बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 1 फरवरी और पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने कराची से रखते हैं, जहां से अब डीजी आईएसपीआर का जो दौरा था आईबीए का और जामिया बनोरिया का, अब जराए हमें कुछ सबूत फराहम कर रहे हैं, जो सबूत आपके सामने रखेंगे और आपको पता चलेगा कि डीजी आईएसपीआर साहब ने क्या बारीक वारदात डाली है और किस तरीके से वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को भी खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपकी तनकीद से बचने के लिए मामलात को खुफिया भी रखे हुए हैं और उनसे जो सख्त सवालात वहां हुए वो भी आपके सामने रखेंगे। पहले आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड आधे मिनट का दे दूं कि पिछले व्लॉग में हमने आपको बताया कि डीजी आईएसपीआर जो हैं वो जामिया बनोरिया गए और आईबीए कराची गए। जामिया बनोरिया में उन्होंने उलमा और मशाइख से मुलाकात की और मदरसे के स्टूडेंट्स के साथ, और आईबीए कराची में स्टूडेंट्स और फैकल्टी के साथ। दोनों जगहों पर जो स्टूडेंट्स के सवालात थे उनके ऊपर फौजी तराने चलाए गए और बाद में लोगों से मर्जी के क्लिप्स रिकॉर्ड करा के उनको जारी किया गया। लेकिन वहां पर हमने एक बारीक वारदात पकड़ी थी कि ये जो खबर रिलीज की गई ये 31 तारीख को रात 11:50 पर रिलीज की गई, ताकि ये खबर रिलीज भी हो जाए और किसी तक पहुंचे भी ना और कोई मुझ पर क्रिटिसिज्म ना करे। ये मैंने जवाब आपको पहले ही दे दिया था और पूरी तफसील से बताया था कि मीडिया की दुनिया में अगर किसी खबर को किल करना हो तो उसे रात में लेट जारी करते हैं। वो अगले दिन के लिए पुरानी खबर होती है और उस दिन के लिए वो बहुत ही लेट खबर होती है, तो वो सैंडविच हो जाती है और खबर वफात पा जाती है, मतलब कि उसे ड्यू अटेंशन नहीं मिलती। और जिस खबर को अटेंशन दिलवानी होती है उसको हमेशा दोपहर 1 बजे से पहले पहले रिलीज करवाया जाता है। अब जो हमारे हाथ में डॉक्यूमेंट्स आए हैं और जो हमें जराए बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ये विजिट 31 तारीख को नहीं बल्कि 30 तारीख को हुआ। ये हम आपके सामने एक ईमेल रख रहे हैं जो आईबीए कराची ने अपने स्टूडेंट्स को भेजी है, जिसमें वाज़े तौर पर आप देख सकते हैं कि ये इवेंट 30 तारीख को दोपहर 1 बजे से लेके 4 बजे दोपहर तक था। अब ये बात तो समझ आती है चलें कि ये इवेंट उनके लिए बहुत अहम होगा, तो दोपहर 4 बजे अगर इवेंट ख़त्म हुआ और उसकी अगर खबर बनती तो फिर भी इतनी लेट नहीं थी, 5 बजे तक निकाली जा सकती थी। लेकिन जैसे मैंने कहा कि कई दफ़ा किसी खबर के ऊपर किसी का बड़ा इंटरेस्ट होता है तो वो रोक लेता है और अगले दिन सुबह उसे रिलीज़ करता है ताकि उसका पूरा दिन इम्पैक्ट लिया जाए। लेकिन डीजी आईएसपीआर ने ऐसा नहीं किया। 29 तारीख को उन्होंने विजिट किया, 29 को वो 4 बजे ख़त्म हुआ। 5 बजे खबर रिलीज़ करने की बजाय उन्होंने 29 की पूरी रात भी वेट किया और 29 मैं कह रहा हूँ माजरत 30 तारीख को उन्होंने विजिट किया। शाम 5 बजे वो रिलीज़ कर सकते थे, रिलीज़ नहीं किया, पूरी रात भी वेट किया और अगला पूरा दिन 31 तारीख का खबर को दबाए रखा और 31 की रात को 11:50 पर उस खबर को रिलीज़ किया ना, ताकि ना वो 31 की खबर रह जाए और 1 फरवरी के लिए वो पुरानी खबर हो, ताकि आर्मी चीफ के सामने भी फाइल के अंदर आप अपनी परफॉर्मेंस दिखा दें और जो खबर है जिसकी वजह से आप पर तनकीद आनी है वो भी ना आए। लेकिन जो तनकीद इंसान की किस्मत में होती है वो तो आती ही है, जाहिर है। अब तनकीद क्या आ रही है? तनकीद ये पता चल रही है कि वहाँ पर जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने बड़े सख्त सवालात पूछे। जब वहाँ पर डीजी आईएसपीआर ने कहा कि हमारे खिलाफ एक बयानिया है, एक इंतशारी टोला है जो हमारे खिलाफ एक साजिश कर रहा है, बयानिया बना रहा है और हमारे और कौम के जो ताल्लुकात हैं उन्हें कमज़ोर कर रहा है, तो बदले में उनसे एक स्टूडेंट ने सवाल पूछा कि क्या इद्दत में निकाह के केस के पीछे आप में से कोई है? आप हल्फ दे सकते हैं कि इस केस का आपसे कोई लेना देना नहीं। जब यह सवाल पूछा गया तो कहते हैं कि फिर चिरागों में रोशनी नहीं रही। और भी सवालात पूछे गए हैं, लेकिन इस एक सवाल का किसी ने बहुत ही मुस्तनद तरीके से, जो वहाँ बैठे हुए थे, उन्होंने मुझे बताया कि ये सवाल पूछा गया लेकिन इसका कोई डायरेक्ट जवाब नहीं दिया गया। तो इस पूरे विजिट में से एक बात तो तय है कि डीजी आईएसपीआर साहब को अब ये पता चल गया है, इसी वजह से वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज नहीं करते। हालांकि उन्होंने कम अज़ कम ये 2 से 3 दफ़ा पाकिस्तान के मीडिया पर लाइव वादा किया कि अब मैं हर हफ्ते आईएसपीआर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, लेकिन वो 2-2 महीने गायब रहते हैं। अभी भी उन्होंने जो आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसको मुद्दत गुजर गई है।
ट्वीट तो वो वैसे ही 2023 ऑनवर्ड कभी भी नहीं करते, शायद 2022 में आखिरी किया था या 2023 में किया था। ट्विटर को तो उन्होंने मुकम्मल ही छोड़ दिया है क्योंकि वहाँ पर बहुत सख्त तनकीद होती है। अब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना भी छोड़ गए हैं। तो ये जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, इसमें भी आपकी तनकीद से मेरा ख्याल वो इतना परेशान है कि उन्होंने वो खबर ना ही 30 तारीख की शाम को 5 बजे, ना ही रात को तो करनी भी नहीं चाहिए थी, अग्री करता हूँ, 31 की सुबह को वो खबर आनी चाहिए थी। और अगर किसी वजह से कुछ और मिलिट्री का हो रहा था जिसकी वजह से उन्होंने उस खबर को रोका, तो फिर 1 फरवरी की सुबह को वो खबर आनी चाहिए थी। वैसे भी हफ्ते का दिन है तो ज़्यादा अच्छी खबर चलती, लेकिन उन्होंने जानबूझ के उसे रात के 11:50 पर रिलीज़ करवाया ताकि वो खबर बेचारी थक मर जाए और रात को ही ख़त्म हो जाए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने हालात जो हैं वो ख़राब हैं। दूसरी तरफ जो जस्टिस हसन अजहर रिजवी हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो अब ये सवाल पूछते हैं मिलिट्री कोर्ट्स की जो वहाँ पर हेयरिंग हो रही है कि कोई मुल्क दुश्मन जासूस पकड़ा जाए तो इसका ट्रायल कहाँ होगा। जवाब कुछ नहीं था। जो फ़ौज का, वजारत दिफा का वहाँ पर जो कौंसल है, उनके पास, ख्वाजा हारिस साहब के पास इसका कोई जवाब नहीं था। क्योंकि जब कोई जासूस पकड़ा जाता है गैर मुल्की, तो उसको भी जो सिविलियन अदालतें हैं उसके अंदर ट्राई किया जाता है। अब दूसरी तरफ कौम के अपने बच्चे हैं। आप 1 मिनट के लिए मान ही लें कि उन्होंने कुछ गलत किया, मान लें, लेकिन वो फौजदारी ही उन्होंने जुर्म किया है, कोई फौजी जुर्म तो नहीं किया। अगर आप 1 मिनट के लिए मानते भी हैं, पहली बात तो सबको पता है कि ये खुद से ऑर्केस्ट्रेटेड था। अब अगर आप गौर करें तो ये जो तमाम का तमाम मामला है, इसमें आपके सामने ये एक एग्जाम्पल रखते हैं। फ़ायज़ा मुराद एडवोकेट हैं, उन्होंने इस बच्चे की कहानी रखी है जो नौजवान है अभी और अपने भाई के साथ एक कमरे, गरीब बच्चा है, अपने भाई के साथ एक कमरे में सियालकोट से लाहौर आके रह के मजदूरी करता था। उस दिन बदकिस्मती से कहीं उस सारे जुलूस वाली जगह पर या उस जगह पर पहुंच गया। उसके बाद उन्होंने या तो उसे वीडियो फुटेज में से या जियो फेंसिंग से पकड़ लिया। अब उसका एक भाई है, जैसे मैंने बताया कि वो एक कमरे में रहते हैं दोनों किराए पर, वो आ नहीं सकता क्योंकि वो नौकरी करता है, तो उसे कोई मिलने नहीं आता। 10 साल की सज़ा उस जवां साल बच्चे को दे दी गई है। उसकी नानी का हाल ही में इंतकाल हुआ और वो बैरिस्टर फ़ायज़ा को ये बता रहा है बच्चा कि मुझे नानी बहुत याद आती है। और जो वकील साहब आए वो बताती हैं कि उसकी आंखों में उदासी भी थी और नाउमीदी भी थी। रियासत भले अपने बच्चों के साथ ये सलूक करती है। अगर आपका यही इल्ज़ाम है कि इमरान खान ने, हमने, तहरीक इंसाफ ने लोगों से बहुत गलत काम करवाया, तो चलें 1 मिनट के लिए मान लेते हैं शहबाज गिल ने गलत काम करवाया, लेकिन वो बच्चा तो बच्चा ही रहा ना। आप शहबाज गिल पर इल्ज़ाम लगा सकते हैं, चलें, क्योंकि आपको ये सूट करता है पॉलिटिकली, आपने ये सब कुछ बना के मेरे पे डाल दिया, सूट करता है आपको। लेकिन वो बच्चा, चलें आप कहते हैं शहबाज गिल बहुत तेज़ है, इसने उसे बेवकूफ़ बनाया, तो वो बच्चा तो कौम का बच्चा है ना। आपने उसके साथ क्या किया? अगर मैंने उसे बेवकूफ़ बनाया तो क्या आपने उस पर तरस खाया? आपने उसकी गुर्बत पर तरस खाया? आपने उसकी जवां साल होने के, आपने उसके कमज़ोर होने के आपने तरस खाया? या आपने रियासत की पूरी मशीनरी उसके खिलाफ इस्तेमाल करके उसको 10 साल जेल की कोठरी में फेंक दिया, जिसकी आंखों में ना कोई उम्मीद है, ना उसके पीछे कोई खड़ा होने वाला है? आप में से बहुत सारे लोग मेरे इस व्लॉग की बातचीत सुनेंगे और उसके बाद खामोश होकर अपने अगले काम करना शुरू कर देंगे। अगर आपके घर में बच्चे हैं, आपका कोई भाई है या बेटा है और उस बच्चे की उम्र 20 साल के इर्द गिर्द है, तो आप ज़रूर आंख भर के उस बच्चे को देखिएगा। और फिर भले ये बच्चा किसी गरीब का है जो वहाँ मिलिट्री कोर्ट्स में सड़ रहा है, फिर सोचिएगा अगर आपके बच्चे के साथ ये लोग ऐसा करें तो क्या तब भी आप एक लम्हे के लिए इस खबर को सुन के आगे निकल जाएंगे? ये वो बदकिस्मत बातें हैं जो हो रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगली खबर आपके सामने रख देते हैं। अगली खबर फारूक खान है, जिनको नामालूम अफराद ने लापता किया, 14 साल गायब रखा। आज उसकी लाश उसके अहले खाना के हवाले कर दी गई। और सिर्फ एक बार आप तसव्वुर कर लें, फारूक खान आपका भाई, वालिद या बेटा होता तो आप क्या सोचते, आप पर क्या बीतती? नामालूम अफराद ने 14 साल पहले उसे नामालूम रखा, लापता रखा, और उसके बाद आज उसकी लाश उसके घर वालों के हवाले की गई है। आगे चलते हैं, यहीं रुकावट नहीं है। आगे जो जस्टिस मंदोखेल हैं, जो आपने देखा कि बहुत तत्ते बयान देते हैं और अगले दिन उतने ही बिल्कुल ठंडे गोश्त की तरह के फैसले देते हैं। जी हाँ, मैं सादत हसन मंटो के ठंडे गोश्त वाली बात कर रहा हूँ।
اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے صرف فیصلہ کرنا ہے، انصاف صرف اللہ ہی کر سکتا ہے۔ واہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب، میری آپ کو بددعا ہے کہ اللہ آپ کے ساتھ انصاف کرے اور بہت جلد کرے، اور پوری قوم دیکھے آپ کے ساتھ ہوا انصاف، اور اللہ اس کو لیٹ نہ کرے۔ میری اللہ سے صرف یہ دعا ہے کہ کوئی سال 2 سال بھی لیٹ نہ کرے، آپ کے ساتھ جلد انصاف کرے اللہ، اور پوری قوم دیکھے کہ آپ کے ساتھ انصاف ہوا ہے، کیونکہ آپ خود فرما رہے ہیں کہ ہم نے صرف فیصلہ کرنا ہے، انصاف صرف اللہ ہی کر سکتا ہے۔ انہوں نے سویلین کے ملٹری ٹرائل کیس میں ریمارکس دی ہے، حالانکہ یہ کل پرسوں تک بڑے تتے بیان دے رہے تھے، اور میں نے آپ کو تبھی بتایا تھا کہ جب یہ تتے بیان دیتے ہیں تب یہ ٹھنڈے گوشت والے فیصلے کرتے ہیں۔ ان کا فیصلہ ویسا ہی ہوگا جیسا ہونا چاہیے، صرف بیانوں کی حد تک یہ بس وہ چنے کھا کے اور باداموں کے ڈکار مارتے ہیں، اور ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ ہے جی کہ فوجی فرٹلائزر، جی ہاں FFC، فوجی فرٹلائزر کمپنی کو اس سال 85 ارب روپے کا خالص منافع ہوا ہے۔ جی ہاں، فرٹلائزر بناتی ہے، کھاد بناتی ہے جو آپ کی فصلوں میں ڈالی جاتی ہے، اور آپ کی فصلیں پھر سونا اگلتی ہیں۔ 85 ارب روپے کا خالص منافع اس ایک سال میں فوجی فرٹلائزر کمپنی کو ہوا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، اگلی خبر بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ اگلی خبر انہی کا چودھری صاحب کا ہی پروجیکٹ کامران ٹیسوری، جی ہاں آپ سن رہے ہیں، کامران ٹیسوری صاحب نے جمعے کا خطبہ دیا ہے، اور حال ہی میں یاد کیجئے کہ جو مولانا تقی عثمانی صاحب تھے، انہوں نے کہا ہے کہ ان میں کامران ٹیسوری بھی چھپ چھپ کر لوگوں کے سڑکوں کا رات کو دورہ کرتے ہیں اور لوگوں کے احوال جانتے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ کرتے تھے، اور انہیں ان میں ان کی شبیہ نظر آتی ہیں، ان کی طرح نظر آتے ہیں وہ، مین کہ ان کے والے خواص ان کے اندر ہیں کہ جیسے وہ راتوں کو غریبوں کا پتہ کرتے تھے، یہ بھی راتوں کو اٹھ کر سڑکوں پر پھرتے ہیں۔ حالانکہ کسی کو نہیں پتا کہ معذرت ٹیسوری صاحب جو ہیں وہ راتوں کو کس لیے پھرتے ہیں، لیکن تقی عثمانی صاحب نے یہ کہا تھا۔ اور کل ہی یہی گورنر صاحب جب امریکہ سے ایک خاتون جو 19 سالہ نوجوان سے شادی کرنے کے لیے آئی ہوئی ہے، کیونکہ وہ افرو امریکن ہے، اگر وہی کوئی کوکیشین ہوتی تو اس کے ساتھ ہمارا رویہ اور ہونا تھا۔ اب وہ افرو امریکن ہے تو جس طریقے سے پورے کا پورا اس کے اوپر کرپشن کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں، پیسے لوٹنے کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں، ہر طرح کے اس پر الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ اور اس کے کیس میں انہی گورنر صاحب نے کل کہا تھا کہ ہمارے لڑکے کا ٹیلنٹ دیکھیے، کہ اس نے لڑکی کو بلا کے فٹ پاتھ پہ بٹھایا ہوا ہے، امریکی پاسپورٹ کو اور امریکی خاتون کو فٹ پاتھ پر بٹھایا ہوا ہے، اور لڑکے کا اس میں ٹیلنٹ ہے۔ اب انہی کامران ٹیسوری صاحب میں ٹیلنٹ ہے، وہ آج جمعے کا خطبہ دے رہے ہیں، اور ہمارے ظاہر ہے کوئی نہ کوئی بڑا مدرسہ ہوگا یا ممبر ہوگا، کسی نہ ہو سکتا ہے یہ مولانا تقی عثمانی صاحب نے ہی ارینج کیا ہو، یا کوئی اور مسجد ہو جہاں پر وہ خطبہ دے رہے ہیں۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور وہ ہے شہباز شریف صاحب کی، وہ بھی اسی سے ملتی ہوئی خبر ہے کیونکہ وہ بھی انہی کا پروجیکٹ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس دفعہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کے لیے سچے دل اور صاف دل اور نیک نیتی کے ساتھ تیار ہیں، وہ پلیز آئیں اور مذاکرات کریں۔ مطلب کہ اس سے پہلے نہ ہی آپ سچے دل کے ساتھ تیار تھے، اور نہ ہی آپ نیک نیتی کے ساتھ تیار تھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ ہم تیار ہیں، آ جائیے۔ تو یہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے۔ شہباز شریف کی آفر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے عمر ایوب خان نے ریجیکٹ کر دی۔ انہوں نے کہا کہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں، آپ کو جو اسکرپٹ لکھ کر دیا گیا ہے آپ نے وہ پڑھ دیا ہے، اس سے زیادہ آپ کے پلے اور کچھ نہیں ہے۔ انہی کے جو سیاسی امور کے مشیر ہیں رانا ثناء اللہ، انہوں نے ڈفرنٹ ٹون لی ہے۔ شہباز شریف جو ہیں وہ منت سماجت کر رہے ہیں، اور رانا ثناء اللہ دھمکی دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں آج رات 12 بجے تک تحریک انصاف کے پاس، یہ کل کہا انہوں نے کہ کل رات 12 بجے تک ان کے پاس ڈیڈ لائن ہے، اگر وہ مذاکرات کے لیے آ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے۔ یہ اب رانا ثناء اللہ صاحب فرما رہے ہیں۔ اس سے اگلی خبر آپ کے سامنے امریکہ سے رکھتے ہیں، جہاں پر تلسی گیبرڈ، ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس، ان کی سینٹ کی ہیئرنگ ہوئی ہے اور کنفرمیشن بھی ہو گئی ہے۔ سینٹ کی ہیئرنگ ان کی امریکہ میں رواج ہے کہ جب خاص کیبنٹ کی پوزیشنز یا امپورٹنٹ پوزیشنز کے اوپر کسی کو لگایا جاتا ہے تو پہلے اسے سینٹ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ مین جو امریکی آرمی چیف یا چیئرمین جوائنٹ ہوتا ہے وہاں پر، تو اس کو جب لگایا جاتا ہے تو وہ بھی ایسی ہی ہیئرنگ میں سے گزرتا ہے۔ اسی طریقے سے وزیر دفاع ہو یا دوسرے لوگ ہوں، ان کی ایسے ہی ہیئرنگ ہوتی ہیں۔
اب تلسی گیبرڈ جو ڈائریکٹر فار نیشنل انٹیلیجنس ہوں گی، ان کی سینٹ میں جو ہیئرنگ ہوئی بہت ہی دھواں دھار ہوئی. ان سے بڑے تگڑے سوالات پوچھے گئے اور انہوں نے تگڑے جوابات دیے. اور ان جوابات میں تلسی گیبرڈ نے واضح کر دیا کہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی انہوں نے رجیم چینج کیے. جی ہاں، آپ درست سن رہے ہیں. انہوں نے بغیر لگی لپٹی کہا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے دوسرے ملکوں میں جا کر رجیم چینج کیے، اور جہاں جہاں رجیم چینج کی ان کی انہوں نے ہر چیز ہلا کے رکھ دی. وہ ابھی تک ملک ریکور نہیں کر پا رہے، ان کی تباہی کر کے رکھ دی جہاں جہاں انہوں نے رجیم چینج کی. تو ظاہر ہے پاکستان کا نام نہیں انہوں نے لیا، لیکن واضح اشارہ تھا ان کا پاکستان کی طرف بھی کہ رجیم چینج پاکستان کے اندر بھی کروائی گئی. تلسی گیبرڈ جو ہیں وہ واضح طور پر جنگوں کے خلاف ہیں اور ملٹری پارز کے خلاف ہیں. تلسی گیبرڈ جو ہیں وہ اوور آل پاکستانی ملٹری کے بھی بہت بڑا پوائنٹ آف ویو اپنا خراب رکھتی ہیں، اور وجہ اس کی 1971 میں ہونے والے واقعات جو بنگلہ دیش میں ہوئے اس کے اوپر تلسی گیبرڈ کا ایک خاص اوپینین ہے. ڈیٹیل میں نہیں جاتا، لیکن وہ پاکستانی فوج مخالف بہت ہی، میں یہی کہوں گا کہ بہت ہی ترش اور بہت ہی سخت ان کا موقف ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں. اگلی خبر جو ہے وہ صدر ٹرمپ سے ریلیٹڈ ہے، اور جو حادثہ ہوا تھا آپ سب کو پتا ہے، رونلڈ ریگن ایئرپورٹ واشنگٹن ڈی سی میں، اس کے قریب امریکن ایئر لائنز کا ایک جہاز جو اتر رہا تھا جس میں 60 یا 59 کے قریب مسافر اور کریو کے لوگ تھے، اور ایک ہیلی کاپٹر جو بلیک ہاک ہیلی کاپٹر جا کے درمیان میں ٹکرایا تھا اس کے، اور اس میں 3 لوگ تھے، اور ٹوٹل یہ 62 لوگ جاں بحق ہو گئے، اور دریا میں ڈوب کے کوئی ایک شخص بھی نہ بچ سکا. کوئی حادثے میں وفات پا گئے اور کچھ دریا میں ڈوب کے. ابھی بھی ان کی لاشیں نکالی جا رہی ہیں. ابھی تک سب کی لاشیں نہیں نکالی جا سکیں کیونکہ پانی جمع ہوا ہے اور بہت احتیاط کے ساتھ انہیں لاشیں نکالنی پڑ رہی ہیں. تمام کی تمام لاشیں ابھی تک نہیں نکلی تھیں. آخری خبریں آنے تک کچھ شاید 30 کے قریب لاشیں جو ہیں وہ نکالی جا چکی ہیں. بہرحال یہ جو سارا حادثہ ہوا اس میں اب جو اطلاعات آ رہی ہیں، اور صدر ٹرمپ کو بھی سنا گیا ہے اس پر، کہ جو ہیلی کاپٹر تھا وہ 200 فیٹ ان کو میکسیمم جو ہے وہ حد دی گئی ہے کہ اس کے اوپر وہ اونچا نہیں اڑ سکتے، لیکن ہیلی کاپٹر اپنی جو اس کی ڈیفائن اس کا جو الٹیچیوڈ تھا اس سے بہت زیادہ اوپر اڑ رہا تھا. جی ہاں، اسی لیے شاید جہاز نے یا پھر ہیلی کاپٹر نے، دونوں نے اس چیز کو کنفیوز کیا. حالانکہ جہاز کی جو لائٹس تھیں وہ بلیز کر رہی تھیں، مطلب بہت تیز لائٹس جہاز کی نظر آ رہی تھیں، اور اس کے باوجود ہیلی کاپٹر سیدھا جا کے درمیان میں ٹکرایا. ٹکراتے ہی جہاز 2 ٹکڑے ہو گیا اور سیدھا پانی میں گرا، اور جو ہیلی کاپٹر تھا وہ بھی الٹا ہو کے جا کے پانی میں گرا. اس میں تمام کے تمام لوگ جاں بحق ہو چکے ہیں. امریکہ میں اس کے اوپر بہت بات چیت ہو رہی ہے. ابھی بی بی سی کا جو کاؤنٹر پارٹ ہے امریکہ میں، انہوں نے اس کے بارے میں خبر دی ہے کہ جو بلیک باکس ہے طیارے کا وہ مل گیا ہے. اس سے کافی ساری انفارمیشن آئے گی، لیکن انفارمیشن آتے آتے 30 دن لگیں گے کم از کم اس کی پریلیمنری رپورٹ آتے. ابھی تک جو چیزیں رپورٹڈلی کہیں گے، مبینہ طور پر کہیں گے، سامنے آ رہی ہیں، اس سے یہی پتہ چل رہا ہے کہ جو جہاز ہے وہ تو اپنی درست لینتھ اور درست لائن پر آ رہا تھا، درست الٹیچیوڈ پہ آ رہا تھا، لیکن جو بلیک ہاک ہیلی کاپٹر تھا وہ اپنی جو ڈیفائن اس کا الٹیچیوڈ تھا اس سے اوپر اڑ رہا تھا. بہرحال اس سے اگلی اور آخری خبر آپ کے سامنے جو رکھیں گے وہ دوبارہ یہی ہے کہ میں اس وقت اٹلی کے شہر بریشیا میں ہوں. کل اتوار کے دن دوپہر 12:30 بجے یہاں پر ایک بہت بڑا اجتماع ہو رہا ہے جس میں ہزاروں لوگ ہوں گے، سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ ہوں گے، اور میں بھی اس میں شامل ہوں گا. اسی میں شامل ہونے کے لیے خصوصی طور پر میں امریکہ سے آیا ہوں، اور یہاں پر اس کے علاوہ ہماری جو اٹالین پارلیمنٹیرینز ہیں اور انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، این جی اوز ہیں، ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہیں. لیکن آپ نے اتوار والے دن دوپہر 12:30 بجے بریشیا اٹلی وہاں پر تشریف لانا ہے. اگر آپ ہیں اور آپ سے میری ملاقات بھی ہوگی، اور آپ نے ایک آواز ہو کر وہاں سے فری عمران خان اور پاکستان میں جاری فسطائیت کے خلاف آواز اٹھانی ہے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.